الرسالات يا أخو يوسف من عجنا نستاني صديق عثمان علي خسطاب من رندية صديق عثمان علي خسطاب من رندية صديق عثمان علي خسطاب من رندية هم دول صحابة جانا نستاني बिलाल हबशी करे मन अवेश करनी बिलाल हबशी करे मन अवेश करनी बिलाल हबशी करे मन अवेश करनी दाकार पतंग जाना नस्तानी كون ديك كان دي وحوش ديك طيور دي كون ديك كان دي وحوش ديك طيور دي كون ديك كان دي وحوش ديك طيور دي يا أحد ترى لشان جانا نستاني रोजी मुतहरी तदपटी दुस्तर गुजारी रोजी मुतहरी तदपटी दुस्तर गुजारी रोजी मुतहरी तदपटी दुस्तर गुजारी या वला दिया शकान जाना नस्तानी सैयद नूरानी शाह बिलवासिता बता मयंदे रहमतुल्लाह सैयद नूरानी शाह बिलवासिता बता मयंदे सैयद नूरानी शाह बिलवासिता बता मयंदे या ख्वाजा से रहमान जाना नस्तानी ख्वाजा से रहमान जाना नस्तानी
گلواری ہر سامع در نظار شاد زما قلم زبان جانان استانی زما قلم زبان جانان استانی